बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, अहबाब का बहुत शुक्रिया। बहुत ज़्यादा मैसेजेस आ रहे हैं और सबसे बड़ी बात यह है कि जिनको फ़र्क पड़ रहा है वो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे मैसेजेस और अच्छे अल्फाज में याद कर रहे हैं। असल में दोस्तों, ये जो पोलिक्योर है ये आपके जिस्म में से फासद मादे निकालती है। एक बात याद रखें दोस्तों, आपका जिस्म कब सेहतमंद होगा? आपका जिस्म उस वक्त सेहतमंद होगा जब उसमें से फासद मादे निकल जाएंगे। तो आज तक दुनिया तिब में कोई ऐसी दवाई नहीं है जो आपने जो चीज़ खाई हो, नमक आपने ज़्यादा खाते रहे, ऑयली चीज़ें ज़्यादा खाई, बाज़ार के खाने ज़्यादा खाए, इन तमाम चीज़ों का कोई चीज़ एंटीडोट कर सकती। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी दवाई पोलिक्योर आपके जिस्म में मौजूद 100% फासद मादे, बल्कि एलोपैथी की दवाइयों के साइड इफ़ेक्ट भी ये दवाई दूर कर देती है। तो नीचे दिए गए नंबर से रब्ता करें अपनी सेहत को बरकरार रखने के लिए, अपने बुज़ुर्गों की, अपने दोस्तों की सेहत बरकरार रखने के लिए पोलिक्योर को ऑर्डर कीजिए। इंशाल्लाह आपको कभी मायूसी नहीं होगी। आज 226 मई है, 2025 है। मैंने जैसा आपसे अर्ज़ किया था कि अब खान साहब को ये जायचे के मुताबिक ये जेल में नहीं रख सकते। जब तक ज़ोहल यहाँ रहा जायचे में चौथे खाने में खान साहब के, तो मैं आपसे अर्ज़ करता रहा कि सूरत हाल थोड़ी कमज़ोर है, लेकिन ये जहाँ पे ये ज़ोहल खान साहब के लिए ज़रा कमज़ोर था, ज़रा कमज़ोर इसलिए मैं कह रहा हूँ कि खान साहब के ज़ैचे पैदाइश में ज़ोहल बड़ा स्ट्रॉन्ग पोजीशन में बैठा हुआ था। अभी लेकिन वो खान साहब के पहले घर को, 7वें घर को, 9वें को, 30वें को, 11वें को नाज़र नहीं था। अब ये जो ज़ोहल है ये नेगेटिव खाने से निकल के पॉजिटिव खाने में आ गया। इस वक्त का जो जायचा है वो ये कह रहा है कि खान साहब स्ट्रॉन्ग हो चुके हैं, ताकतवर हो चुके हैं। दोस्त बड़े कमेंट्स करते हैं, सत बिस्मिल्लाह करें जी, उनका हक बनता है, लेकिन हमने एस्ट्रोलॉजी बयान करनी है ना, हम यहाँ किसी ख्वाहिशात बयान करते हैं ना कोई और बात करते हैं। तनकीद हर बंदे का हक है जी। आखिर वो जायचे में जो शारगान हैं, जब तक कमज़ोर रहे हम एहतियात के साथ बातें करते रहे। जायचे में दोस्तों ये जो ज़ोहल, नेपचून और ज़ोहरा हैं इस वक्त, वो खान साहब के जायचे के 5वें खाने में पहुंच चुके हैं। ज़ोहरा ऑलरेडी यहाँ था और ज़ोहल यहाँ पहुंचा है 0 दर्जे पे। और मज़े की बात यह है कि जो ही ज़ोहल यहाँ पहुंचा, अतारत भी अगले कुछ घंटों बाद 0 दर्जे पे बुर्जदी में आ गया। बुर्जदी में जहाँ पे अतारत आके बैठा है, ये इसका अपना घर है, इमरान खान साहब के जायचे का 7वां खाना है। इसकी जो प्रेडिक्शन है वो मैं आपसे बयान करता हूँ। पहली प्रेडिक्शन ये है कि अब खान साहब को ये जेल में नहीं रख सकते, अब उनकी रिहाई कन्फर्म है। कितना दिन लगते हैं, ये जैसे जैसे जायचे में सितारे आगे आएंगे आपको चीज़ें सामने आना शुरू हो जाएंगी। अब ये उन्हें जेल नहीं रख सकते, फैसला उनके हक में आएगा इंशाल्लाह, आप देखेंगे बहुत जल्द आएगा। अगली बात मैं आपसे एक और अर्ज़ करता चलूँ कि ये जो ज़ोहल यहाँ पे आके बैठा है, अब ज़ोहल की अतारत की आपस में 7 नज़रात हैं। तो 7 नज़रात बहुत आप समझिए कि गहरी हैं। अतारत यहाँ पे अपने घर में है और ये ज़ोहल के साथ जब भी कम्युनिकेट करता है तो बहुत गहरी बातें सामने आती हैं। मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि जो ही नेपचून पाकिस्तान के हाल के खाने में पहली मरतबा इन होगा, अवाम का सोचने का अंदाज़ तब्दील हो चुका होगा। अब आप देखें, पीपल्स पार्टी की सिंध में हुकूमत है, लेकिन सिंध में ही उनके ख़िलाफ़ मुज़ाहरे शुरू हो चुके हैं, जिसकी आपने झलक भी देखी। अवाम का जो शऊर है आप समझिए बेदार हो चुका है, क्योंकि नेपचून पाकिस्तान के हाल के खाने में पहली मरतबा एंटर होगा। ये दलील है इस बात की कि हम जो रीडिंग दे रहे हैं सलात उसी सिमत में जा रहे हैं। तो खान साहब को इस वक्त जो स्पोर्टिंग स्टार्स हैं वो जायचे में ज़ोहल, नेपचून, ज़ोहरा, मुश्तरी, शम्स, अतारद और मरीख हैं। अगर इन जायचों को, अगर इन सितारों को दोस्तों काउंट किया जाए तो ये तमाम जो सितारे हैं, 7 सितारे आपस में पॉजिटिव वे में कम्युनिकेशन है। कल चांद भी इनमें शामिल हो जाएगा। कल 8 सितारे पॉजिटिव वे में कम्युनिकेशन करेंगे।
اب جو خان صاحب کو جیل میں رکھنا ان مختصر حلقوں کے لیے ناممکن ہوتا جائے گا اور ساری چیزیں پازیٹیو ہوں گی۔ اور یہاں میں ایک بات اور بتا دوں کہ جو میری پریڈکشن ہے، اب ستارے سورج جو ہے ہر آنے والا دن مشتری کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہے، اور یہ جو مئی ہے، مئی کے بعد جو ہی مئی ختم ہوگا اور جون کی 9 تاریخ کو جو مشتری ہے وہ برج سرطان میں آ جائے گا، اس کے بعد چاند یہاں پہ آ کے ان کے ساتھ کران کرے گا۔ تو میں نے جیسا پچھلی ویڈیو میں آپ سے عرض کیا کہ ذائچے میں یہ جو سیارگان ہیں جو اب 26 مئی سے آنورڈ شروع ہو رہے ہیں، اور یہ آنے والے 1 مہینہ اور 1 دن ذائچہ کمیونیکیٹ پازیٹیو کرے گا، تو پورے ملک میں جو تبدیلی کی باتیں ہیں وہ سامنے آنا شروع، کچھ آپ کے سامنے آنا شروع ہو بھی گئی ہیں، لیکن مشتری اور زحل کی جو نظر ہے یہ بتا رہی ہے کہ ٹھوس قسم کے اقدامات سامنے آئیں گے، ٹھوس قسم کے اقدامات سامنے آئیں گے۔ اب جو مسلط کرنے والی باتیں ہیں وہ ماضی کا حصہ بنیں گی انشاءاللہ، یہ میری پریڈکشن ہے، کیونکہ زحل ناظر ہو چکا ہے عطارد کو، اور یہ زحل جہاں پہ پہنچا ہے برج حمل میں، یہاں پہ اس کے ساتھ نیپچون بیٹھا ہوا ہے۔ اب جو ہی عطارد 2 درجے اور طے کرے گا، جو کہ کل تک کر لے گا، تو نیپچون کی اور عطارد کی ساتھ نظر قائم ہوگی، لہذا بہت بڑی کوئی اطلاع آنے کی سمت میں باتیں جائیں گی۔ اب یہ 2 درجے ہیں، یہ دوستو اصل میں برابر ہیں آنے والے 15 دن کے، مطلب 1 مہینے کے۔ تو یہ ہماری پریڈکشن ہے، آنے والے اس 1 مہینے کے اندر صورتحال بہت تبدیل ہو جائے گی، ماضی والی باتیں نہیں رہیں گی۔ اور یہاں ذائچے میں، خان صاحب کے ذائچے میں مشتری شمس اور عطارد ذائچے کے 7ویں خانے میں۔ اب میں سمجھتا ہوں کہ سنی اتحاد جو ہے، جس نے خان صاحب کے ساتھ اتحاد کیا، جو میں نے پریڈکشن کی تھی کہ خان صاحب آنے والے وقت میں کسی کے ساتھ اتحاد کریں گے، تو یہ اتحاد مضبوطی سے آگے بڑھتا ہوا نظر آئے گا، کمیونیکیشن بڑی پازیٹیو ہو جائے گی، اور جو اتحاد کا فیصلہ تھا وہ اب آنے والے وقت میں بہت سٹرونگ اور بہت بہتر ثابت ہوگا۔ یہاں جو نیپچون کی اور اب آنے والے وقت میں عطارد کی ساتھ نظر ہے، یہ دوستو ایسے سمجھیے کہ حکومت نے جو کام کیے یہ اب ان کے گلے پڑنے کی سمت میں باتیں ہیں، اور یہ جو لوگ سمجھ رہے تھے کہ جی ہم تو پیدا ہی اقتدار کے لیے ہوئے ہیں، اب ان کا زوال شروع ہو چکا ہے، کیونکہ جو ہی نیپچون اپنی تمام تر طاقت عطارد کو دے گا تو حکومت کی مخالفت میں اضافہ شروع ہو جائے گا، خان صاحب کی شہرت میں اضافہ شروع ہو جائے گا۔ دیکھیں دوستو، یہ 2 ستارے ہیں، جو باتیں بتا رہے ہیں، جو ہماری سمجھ میں آ رہی ہیں، ہم آپ کو بتانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ دوست بڑے کمنٹس کر رہے تھے جی 26 کو ہم آپ کو دیکھیں گے۔ دیکھیں دوستو، جب تک زحل ذائچے کے 4تھے خانے میں رہا، نیگیٹو تھا، اب وہ یہاں 5ویں خانے میں آ گیا، صورتحال خان صاحب کے حق میں بڑی سٹرونگ ہو چکی ہے۔ آسٹرالوجی کہہ رہی ہے کہ اب خان صاحب کو جیل میں رکھنا ناممکن ہو جائے گا، اور انٹرنیشنل دباؤ بھی ان کی برداشت سے باہر ہوتا جائے گا۔ آنے والا مہینہ بہت اہمیت رکھتا ہے، ہم ڈیلی کی بنیاد پہ ویڈیو کرتے ہیں اور ستارے بیان کرتے ہیں، لوگ سمجھتے ہیں کہ ہم اپنی خواہشات بیان کریں، ایسا ہرگز نہیں ہے دوستو، جو ہمیں ذائچہ سمجھ آتا ہے اس کی بات کرتے ہیں۔ تو چیزیں تبدیل ہو چکی ہیں، ماضی والی کوئی بات نہیں رہے گی، اب صورتحال نئی اور بہتر سمت میں انشاءاللہ عمران خان صاحب کے ذائچے میں آنا شروع ہو جائیں گی، اور عنقریب آپ بہت بڑی خوشخبری سنیں گے کہ خان صاحب عوام کے درمیان انشاءاللہ موجود ہوں گے۔ یہ ذائچہ اعلان کر رہا ہے، جیسے جیسے ستارے آگے آئیں گے یہ چیزیں بہتری کی سمت میں انشاءاللہ آئیں گی۔